दोस्तों, गुर्दे इंसानी जिस्म का अहम तरीन अज़ू है। गुर्दे हमारे जिस्म में फासद मवाद को खारिज करने में मदद करते हैं, जबकि ये सोडियम, पोटाशियम और एसिड लेवल को कंट्रोल करते हैं। इससे ब्लड प्रेशर मामूल में रहता है। लेकिन अगर गुर्दे किसी मर्ज़ का शिकार हो जाएं तो ये तकलीफ़ दे और जानलेवा साबित हो सकता है। दुनिया भर में हर साल 50,000 से ज़ायद अफराद गुर्दों के मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होकर जान से हाथ धो बैठते हैं। और पाकिस्तान में इस हवाले से एक अंदाजे के मुताबिक लाखों अफराद गुर्दों के अमराज में मुब्तला हैं, जबकि इन मरीज़ों की तादाद में सालाना 15 से 20% इजाफा हो रहा है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ख़राब और नकारा गुर्दों के मरीज़ों के लिए ग़िज़ा के इस्तेमाल के बारे में बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। आज हम उन ग़िज़ाओं के बारे में बात करेंगे जो कि आपके गुर्दों को सेहतमंद बनाने में मददगार साबित होंगी। तो आएँ इन ग़िज़ाओं और सब्ज़ियों के बारे में बात करते हैं। इनमें से सबसे पहले नंबर पर जो सब्ज़ी है वो है बंद गोभी, जिसे कैबिज कहते हैं। कैबिज के बहुत से फ़ायदे हैं क्योंकि इसमें पोटाशियम पाया जाता है और इसमें सोडियम पाया जाता है और इसमें विटामिन सी की अच्छी खासी मकदार पाई जाती है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट जिस्म से गंदे और फासद मादे पेशाब के ज़रिए जिस्म से निकालने में मदद करते हैं और ये गुर्दों को डिटॉक्स करते हैं, जिससे गुर्दे बीमारियों से महफूज और सेहतमंद बने रहते हैं। अगर आप बंद गोभी को सब्ज़ी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो इसके बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन अगर आप इसे सलाद के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो इससे ज़्यादा फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। क्योंकि हम हमेशा यही कहते हैं कि सब्ज़ियों को कच्चा खाएं, ज़्यादा पका कर खाने से इसके न्यूट्रिएंट्स में कमी वाक़या हो जाती है, जिससे इसके फ़वाइद कम हो जाते हैं। स्पेशली जो हरे पत्तों वाली सब्ज़ियां होती हैं उनको ज़्यादा पकाने से उनमें से विटामिन सी चला जाता है, फोलिक एसिड चला जाता है, तो इस तरह से इनसे न्यूट्रिएंट्स कम मिलते हैं। जब हम इससे बहुत ज़्यादा पकाते हैं तो इससे हमें फ़ायदे कम मिलते हैं। तो कोशिश करें कि इनको कच्चा इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। अगर आप खाने में बंद गोभी को इस्तेमाल करते हैं तो जो गुर्दों में होने वाले मसाइल हैं, गुर्दों में तेज़ाबियत बन जाती है या गुर्दे के सेल डैमेज जो हो जाते हैं या वो ख़राब हो रहे हैं, तो वो काफ़ी हद तक ठीक हो जाएंगे, क्योंकि वो हमारे गुर्दों में से इन तमाम गैर ज़रूरी मादों को निकालने में मददगार साबित होती है, जो आपको नुकसान पहुंचाएंगे या आपको गुर्दों की बीमारियों की तरफ लेके जाएंगे। और दूसरे नंबर पर जो हमारी सब्ज़ी है वो है लहसुन। लहसुन के और भी बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन अगर हम गुर्दों के हवाले से बात करें तो ये गुर्दों की सफाई में मददगार साबित होता है, क्योंकि लहसुन की एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसका मतलब ये है कि ऐसे मवाद जो आपके गुर्दों में इन्फेक्शन पैदा कर सकते हैं उनको कम करने में मददगार साबित होता है। इसका इस्तेमाल गुर्दों की सूजन को कम करने में मददगार साबित होता है। अगर आपको ब्लड प्रेशर की वजह से या आपको शुगर की वजह से आप गुर्दों के मसाइल की तरफ जा रहे हैं, लहसुन का इस्तेमाल करने से एक तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आ जाएगा और बैड कोलेस्ट्रॉल में भी कमी वाक़या होगी और इसके इस्तेमाल से आपके ब्लड शुगर के लेवल भी मैनेज होंगे और गुर्दों की इन्फेक्शन को, सोजिश को, इन्फ्लामेशन को और दर्द को ये कम करता है, क्योंकि ये एंटी माइक्रोबियल है और ये नेचुरल पेन किलर है। अगर आप लहसुन का इस्तेमाल करेंगे तो आपके ये मसाइल भी साथ साथ ठीक होते चले जाएंगे। बहुत से लोग ये सवाल करते नज़र आते हैं कि हम लहसुन का इस्तेमाल सालन में तो करते हैं और इसके अलावा हम इसका इस्तेमाल कैसे करें। आप इसका इस्तेमाल पानी के साथ कर सकते हैं। लहसुन को छोटे छोटे टुकड़ों की सूरत में चबा कर या पानी के साथ निगल सकते हैं और इसके अलावा आप इसे चटनी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसके जव्वे काट कर सलाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। और तीसरे नंबर पर है जी खीरा। खीरे का इस्तेमाल हर घर में आम होता है। खीरा एक ऐसी सब्ज़ी है जिसमें 90% तक पानी पाया जाता है और गुर्दों की खराबी की एक बड़ी निशानी ये भी है कि जब आपके जिस्म में पानी की कमी हो जाती है तो आपके गुर्दों के मसाइल शुरू हो जाते हैं। तो कोशिश करें कि ऐसी सब्ज़ियों का इस्तेमाल करें जिनमें पानी की मकदार सबसे ज़्यादा हो और खीरा उनमें से एक है, जिसमें 90% पानी पाया जाता है। खीरों को अगर आप छिलकों समेत इस्तेमाल करें तो इसके ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे आपको, क्योंकि इसमें आपको फ़ाइबर भी मिलेगा और जो इसके छिलके में जो फ़वाइद हैं और ऐसे ऐसे ग़िज़ाई अज्ज़ा हैं जो कि आपके जिस्म के लिए ज़रूरी हैं। बहुत से लोग जो कि खीरे का इस्तेमाल तो करते हैं पर वो खीरे को छील कर खाते हैं,
جس سے فوائد میں کمی واقع ہو جاتی ہے، تو کوشش کریں کہ چھلکے سمیت کھیرے کو استعمال کریں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک احتیاطی تدابیر بھی اپنائیں۔ اگر آپ کھیرے کو استعمال کریں تو اسے استعمال سے پہلے اچھی طرح سے دھو کر ہی استعمال کریں، کیونکہ جب ہم بازار سے اسے لے کر آتے ہیں تو اس کے اوپر طرح طرح کے سپرے ہوئے ہوتے ہیں اور گندے پانی کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے، تو کوشش کریں کہ اس کو استعمال سے پہلے دھوئیں اور پھر اس کو کاٹ کر سلاد میں استعمال کریں۔ اس کا ڈرنک بھی بنایا جا سکتا ہے، جس میں آپ نے کھیرا ڈالنا ہے اور اس میں 1 چمچ ایلو ویرا اور تھوڑا سا پانی ڈال کر اور تھوڑا سا لیموں نچوڑ کر اس کا ڈرنک بنا کر پئیں، جس سے ویٹ لاس ہوگا اور خاص طور پر گردوں کے مسائل کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور چوتھے نمبر پر جو ہماری سبزی ہے وہ ہے پیاز یعنی کہ اونین، جو کہ ہر گھر میں اس کا استعمال ہوتا ہے اور ہر کھانے میں اس کا استعمال ہوتا ہے۔ پیاز کے بہت سے فائدے ہیں، اس میں فائبر بہت اچھی مقدار میں پایا جاتا ہے اور اس میں وٹامن سی بہت اچھی مقدار میں پایا جاتا ہے، اور اس میں پولی فینولز اور فائٹو کیمیکلز پائے جاتے ہیں جو کہ گردوں کے سیلز کو ڈیمیج ہونے سے بچاتے ہیں، کیونکہ جب گردوں کے سیلز خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ آپ کو فیلئر کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں، وہ سوزش کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اپنے کھانے میں پیاز کا استعمال کریں گے تو یہ سارے مسائل سے بچا جا سکتا ہے، اور پیاز کی یہ افادیت ہے کہ یہ انفیکشن سے بچاتا ہے۔ اس میں قدرتی طور پر ایسی غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں جو کہ آپ کو انفیکشن سے بچاتے ہیں، قوت مدافعت کو مضبوط بنانے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ پیاز کو آپ کھانے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، پیاز کو آپ سلاد کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور چٹنی میں بھی پیاز کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور 5ویں نمبر پر جو ہماری سبزی ہے وہ ہے گاجر۔ ویسے تو کہا جاتا ہے کہ جو گردوں کے مریض ہیں وہ زمین کے اندر والی سبزیاں استعمال نہ کریں، کیونکہ اس میں سوڈیم اور پوٹاشیم کی تھوڑی سی مقدار زیادہ ہوتی ہے، اس لیے انہیں منع کیا جاتا ہے۔ لیکن گاجر ایک ایسی سبزی ہے جو کہ اگتی تو زمین کے نیچے ہے، لیکن وہ گردوں کے مسائل کو کم کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے، جیسے کہ اس میں وٹامن اے پایا جاتا ہے، اور وٹامن اے بہت اچھا ہوتا ہے گردوں کے لیے، اور اس میں ایسے اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں، اور اس میں وٹامن سی پایا جاتا ہے، اور اس میں ایسے فائٹو کیمیکلز پائے جاتے ہیں جو کہ گردوں کے مسائل کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اس کا استعمال آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ آپ اس کا جوس بنا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں، آپ گاجر کو کاٹ کر سلاد میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور گاجر کو سالن میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، جیسے ہم مکس سبزیاں بناتے ہیں، اور اس میں آپ کوشش کریں کہ گاجر کو بھی ضرور استعمال کریں۔ اور 6 نمبر پر جو ہماری سبزی ہے وہ ہے چقندر۔ چقندر میں جو ریڈش کلر ہوتا ہے یہ پولی فینولز اور فائٹو نیوٹرینٹس کی وجہ سے ہوتا ہے، اور یہ انتہائی مفید ہے کڈنی پیشنٹ کے لیے اور کڈنی کی بیماریوں سے بچنے کے لیے، اور اسے آپ سبزی کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اسے آپ سلاد کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کا جوس بھی بنا کر استعمال کیا جا سکتا ہے جو کہ بہت بینیفیشل ہے۔ 7ویں نمبر پر جو ہے وہ ہے لیمن۔ لیمن کے چھلکے میں ایک خاص قسم کا کیمیکل پایا جاتا ہے، اس کو فلیوونائڈز کہتے ہیں۔ اس پر ایک پوری ریسرچ ہو چکی ہے۔ جو لوگ لیمن کے چھلکے کو پیس کر پاؤڈر بنا کر کھاتے ہیں یہ کڈنی کے لیے بہت فائدہ مند ہے، اور جو لوگ اس پاؤڈر کو باقاعدگی سے استعمال کرتے ہیں ان کو کڈنی سٹون نہیں بنتے۔ اس پاؤڈر کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کچھ لیمن لینے ہیں اور اس کا چھلکا اتار کر چھاؤں والی جگہ پر رکھ کے سکھا لینا ہے، اور پھر اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے، اور صبح شام ½ ٹی اسپون صبح نہار منہ 1 کپ پر نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اور انشاءاللہ گردے صحت مند ہوں گے، اور اس میں موجود فاسد مادے بھی پیشاب کے راستے جسم سے آسانی سے خارج ہو جائیں گے، اور اس ریمیڈی کا مسلسل استعمال کرنے سے پیشاب کی جلن کا خاتمہ ہوگا، اور اس کا استعمال کرنے سے گردہ و مثانہ کی پتھری ریزہ ریزہ ہو کر پیشاب کے راستے جسم سے آسانی سے خارج ہو جائے گی۔